अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि सब लोग बिल्कुल ठीक-ठाक होंगे। आपको पता है कि हम जो दूसरों के बारे में सोचते हैं ना, वही हमारा मुकद्दर बन जाता है। हम जो दूसरों के बारे में खड्डे खोदते हैं ना, वो चीज़ें हमारे आगे आ जाती हैं। हम जो दूसरों के बारे में सोचते हैं, हम जो दूसरों के बारे में बातचीत करते हैं, हम जो दूसरों के बारे में फीलिंग्स रखते हैं, जो उनको नुकसान पहुँचाने के बारे में हम हर वक़्त कोई न कोई प्लानिंग करते रहते हैं, वो हमारा मुकद्दर बन जाती है। इसलिए अच्छा गुमान रखा करें। हमेशा ये सोचा करें कि अच्छा ही होगा, अच्छे से अच्छा होगा। दूसरों को भी दुआ दें और अपने हक में भी दुआ करें। हमेशा मस्बत सिमत में रहें। गलत बातें आपको परेशान भी करेंगी और सामने वाले को भी परेशान करेंगी। जब आपका भांडा फूट जाएगा, तो फिर आप क्या करेंगे? अपने आप को कैसे समेट पाएँगे? कहते हैं कि जब ज़बान से निकला हुआ कोई लफ्ज़ आपके पास है ना, आपकी दस्तरस में है, आपने किसी को नहीं बताया, नहीं बोला अभी तक उसे, तो वो आपके पास है, वो राज़ है। जब आपने उसे बोल दिया है, लोगों को बता दिया है, तो फिर अब आप उसके कब्ज़े में हैं। देखें फिर लोग आपके साथ क्या करते हैं या वो बात आपको किस कटहरे में खड़ा करती है। तो इसलिए आपको चाहिए कि आप हमेशा अच्छा गुमान रख के मस्बत सिमत में चलते रहें। सीधे-सीधे बिल्कुल 90 के एंगल पे साफ-सुथरा, सीधा, मस्बत इंसान, ताकि आपके सफ़र में कोई भी रुकावट पेश ना आए। ज़िंदगी एक छोटा-सा सफ़र है, 4 दिन का सफ़र है। उस सफ़र में ना रुकावटें लोगों के लिए बिछाएं और ना ही अपने लिए रुकावटों को क्रिएट करें, क्योंकि आपने जो दूसरों के लिए किया है ना, आपके आगे वही आएगा। एक शख्स किसी शख्स की जॉब लगवा देता है, कोई औरत दूसरी औरत को अच्छे कपड़े पहनने को दे देती है, एक शख्स सामने वाले को खाना खिला देता है, कोई भी शख्स किसी भी शख्स की बुरे वक्त में मदद कर देता है। एक फैमिली उठती है, वो सामने वाले घर में किसी भी बच्ची की शादी करवा देती है। कुछ लोग हैं, उन्होंने पैसे जोड़कर किसी भी घर में दे दिए हैं जहां उनका बेबी होने वाला है और उनके पास ऑपरेशन के पैसे नहीं है। कोई भी ऐसा शख्स जो मकरूज है और आपने उसकी मदद कर दी है, कोई भी ऐसा शख्स जिसके पास खाने पीने के लिए राशन नहीं है और आपने उसके घर में महीने का राशन डलवा दिया है, कोई भी ऐसा शख्स कहीं पर बिजली का बिल नहीं दे पा रहा या अपने बच्चों की तालीम के लिए उसके पास कुछ नहीं है, या ईदों पर किसी भी और त्योहार पर वो अच्छा सा कुछ भी नहीं कर पा रहा, आपने उसके लिए किया है, ये सब मस्बत आपके काम आएगा। मैं आपको एक वाज़ेह बात बता दूँ, अल्लाह फरमाता है कि जब तुमने अपनी ज़िंदगी में किसी मरने वाले के लिए कोई नमाज़ पढ़ी है कि अल्लाह पाक इसके आज पहली रात है कब्र में, उसकी एक नमाज़ होती है 2 रकअत, वो अगर आपने किसी के लिए पढ़ी है, मैं किसी और से तुम्हारे लिए वो पढ़वा दूँगा। बहुत गहरी बात है अगर आप समझें तो। एक और बात, अगर आपने किसी को सड़क पार करवाई है, तो मैं तुम्हारे बुढ़ापे में या तुम्हारे बुरे वक़्त में तुम्हें वो चीज़, तुम्हारी वो मुश्किल पार कर दूँगा। राह पे पड़ा हुआ पत्थर अगर आपने हटा दिया है, तो अल्लाह आपकी ज़िंदगी में पड़े हुए कई पत्थर जो लोगों ने बिछाए हैं, हटा देगा। हमेशा अच्छा किया हुआ आपके आगे आता है। आप मर जाएँ, उससे पहले आप कोई खूबसूरत किताब लिख जाएँ और वो कोई पढ़कर अच्छा बन जाए, इस्लाम कबूल कर ले, कुछ और अच्छी बातें सीख जाए, सदका जारिया है। कहीं पर आपने वाटर कूलर लगवा दिया है, राह चलते मुसाफिर वहाँ से पानी पीते हैं, ये बहुत अच्छी बात है, सदका जारिया है। आपने किसी को अच्छी तालीम दी है और वो और लोगों को अच्छी तालीम दे रहा है, ये सदका जारिया है। आपने अपने बच्चे की अच्छी तरबियत की है और वो लोगों से खलूस से बात करता है, ये अच्छा है, ये सदका जारिया है। अगर आपने किसी के साथ अच्छा किया है, आपके आगे हमेशा अच्छा आएगा। कभी भी लोगों की नेगेटिविटी को अपने अंदर जज़्ब करके वापस किसी भी नेगेटिव रवैये को बाहर निकालना, ये बहुत बुरा है। किसी के साथ बुरा करने से कुछ नहीं होता। हमेशा माफ़ करने वाला ऊपर आता है। हमेशा ज़ब्त करने वाले को अल्लाह ताला देख रहा है। उसके ज़ब्त का अल्लाह फरमाता है कि तुम अगर मुझ पे छोड़ दो ना अपने मामलात, मेरे हवाले कर दो, तो मैं उसका तुम्हें डबल से डबल बदला दूँगा। अल्लाह फरमाता है कि तुमने अगर किसी के लिए अच्छा किया है, एक दरख्त लगा दिया है दुनिया में, तो कोई शख्स उसकी छाँव में आके बैठता है, मरने के बाद तुम्हें सवाब होगा। पौधा लगाना, पानी पिलाना, अच्छी बात करना, किसी को अच्छा मशवरा देना, किसी को अच्छी नसीहत करना, किसी का बुरे वक़्त में सहारा बनना, किसी को रोते हुए अपना कंधा देना, किसी को किसी के लिए कुरान नमाज़ पढ़ना, उसके मर जाने के बाद, किसी को कुछ भी अच्छा पढ़ के, कुछ खाना पका के बख्श देना, ये सब बहुत सारी प्यारी-प्यारी बातें हैं। दूसरों के बारे में हम अगर बुरा सोचेंगे, हमारे साथ भी बुरा ही होगा। कुछ ऐसे बुरे जो आपकी ज़िंदगी को तबाह-बर्बाद कर देते हैं, तो आपका दिल ही नहीं करता उस कड़वाहट से बाहर निकलने को जो उन्होंने आपकी ज़िंदगी में, आपके रवैयों में, आपकी सोचों में, आपकी बातों में डाल दी है। फिर भी आप उन्हें माफ़ करते हैं, आहिस्ता-आहिस्ता, आहिस्ता-आहिस्ता वक़्त लगता है, पानी साफ़ हो जाता है। लेकिन
کہیں نہ کہیں اس وقت کی، اس برے وقت کی، ان برے حالات کی ایک ایک داغ جو ہے وہ آپ کے دل پہ رہ جاتا ہے. وہ آپ کو ہمیشہ کہیں نہ کہیں کڑوا ہی رکھتا ہے. کہیں نہ کہیں آپ اوور کم کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا خلوص ہی آپ کی نیگیٹیوٹی ہے. آپ اتنا زیادہ پرخلوص ہو کے ملتے ہیں، لوگ اچھے سے نہیں ملتے. آپ پیار سے بات کرتے ہیں، لوگ جھڑک کے بات کرتے ہیں. آپ اچھے سے رویہ رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، لوگ آپ کو اگنور کر دیتے ہیں. جب آپ کے ساتھ اتنا سب کچھ برا ہونے لگتا ہے، پھر کہاں سے آئی مثبت سوچ؟ میں سمجھ سکتی ہوں. پھر بھی اللہ نے کہا کہ جب اینڈ ہو جائے نا بری چیزوں کا، اور پھر بھی تم صاف رہو، مثبت رہو، صحیح سمت میں چلتے رہو، تو میں دیکھ رہا ہوں. میں تمہارے ساتھ اتنا اچھا کروں گا کہ تم حیران ہو جاؤ گے. کیونکہ وہ پازیٹیو ڈیڈز جو آپ نے کیے ہیں کسی بھی نیگیٹیوٹی کے آنسرز میں، تو وہ آپ کو اچھے سے اچھا دینے کے لیے کھڑے ہوئے ہیں. وہ لکھے جا رہے ہیں، وہ رائے گاہ نہیں گئے. سب سے اچھی اور قیمتی اور گہری بات تو یہی ہے نا کہ آپ کا کوئی بھی اچھا عمل رائے گاہ ہی نہیں گیا. سب لکھ لیا گیا ہے، سب نوٹ کر لیا گیا ہے. اس کا بدلہ آپ کو دنیا میں بھی ملے گا اور آخرت میں بھی ملے گا. اور کیا چاہیے پھر آپ کو ویورز؟ اور کیا مانگتے ہیں؟ اس سے بڑھ کے اور کیا چاہیے کہ اللہ پاک آپ کی ہر چیز کو نوٹیفائی کر رہا ہو اور پھر اس کا بدلہ دے رہا ہو، دنیا میں بھی آخرت میں بھی. ایک مثبت انسان چلتا ہوا سڑک پہ جاتا ہوا، لوگوں کو سلام کرتا ہوا، اسمائل دیتا ہوا، پیار سے بات کرتا ہوا، جھک کے ملتا ہوا، سب کو اچھا لگتا ہے. صاف ستھرا دل کا، چہرے کا، سب اندر باہر سب صاف اس کا. دنیا ضرور اس کو کچوکے لگاتی ہے، دنیا ضرور اس کو پریشان کرتی ہے. وہ بھی ایسے ہی لوگوں میں گھرا ہوا، اس کے باوجود اپنی اچھائی پہ چلے جا رہا ہے، پھر بھی چلے جا رہا ہے، پھر بھی اچھائی بانٹ رہا ہے، پھر بھی تعلیم بانٹ رہا ہے کہ اچھا جو ہوا سو ہوا، پلیز مجھے تنگ نہ کریں. اچھا ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہے میں نے سن لیا آپ کی بات. اچھا چلیں جو ہو گیا چلیں ٹھیک ہے، میری نماز کا وقت ہو رہا ہے میں جا رہا ہوں. اچھا ٹھیک ہے میرے قرآن پڑھنے کا وقت ہو رہا ہے میں جا رہی ہوں. مطلب میں چلتا ہوں، میں چلتی ہوں. یہ جو چیزیں ہیں نا، یہ آپ کو بڑا بڑا سکون دیتی ہیں. مطلب ٹھیک ہے سن لیا ہے لیکن اگنور کر دیں. لیکن یہ بہت مضبوط لوگ کر سکتے ہیں. اب پتہ نہیں آپ اس مضبوطی پہ پہنچے ہیں یا نہیں. کہیں کہیں میں بھی رہ جاتی ہوں، لیکن بہت بار میں اگنور کر دیتی ہوں. لوگوں نے تو ارد گرد سے ختم نہیں نہ ہونا، آخر ہم اٹھتے بیٹھتے ہیں. ہمارا ایک سوشل سیٹ اپ ہے، ہم لوگوں میں آتے جاتے ہیں. تو اب ہر شخص ایک جیسا تو نہیں نہ ہے. تو جو جیسا بھی ہے اس کو ویسا رہنے دیں، وہ نہیں بدلنے والا. آپ کے منہ سے اچھی بات نکلنی چاہیے، آپ کی حرکتیں اچھی ہونی چاہیے. میں اپنے بارے میں ایک بات بتاؤں ایسے ہی، کہ مجھے تو محفل میں بیٹھے ہوئے لوگوں پر بھی ایک ہوتا ہے کہ میں ان سے بھی سلام دعا کرتی ہوں. ان کا احترام بھی مجھ پر لازم ہوتا ہے، میں سمجھتی ہوں. میں وہاں پر موجود کام کرنے والوں کو، نوکروں کو بھی سلام کر رہی ہوتی ہوں، خود جا جا کر. مجھے اچھا لگتا ہے. میں کہتی ہوں کہ یہی تو ہے ہمارے خدمت گزار، یہی تو کام کر رہے ہیں، یہ تو غریب ہیں. اور اللہ نے آپ کے مال میں ان کا حصہ رکھا ہے، وہ غریب نہیں ہے. یہ آپ کی آزمائش ہے کہ آپ ان کو ان کا مال واپس کریں، پھر اللہ آپ کو اور دے گا. ان باتوں کو سمجھنے کی کوشش کریں. یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جن کو آپ نے اگنور کیا ہوا ہے. میں آپ کو یہ ڈیلی موٹیویشن اس لیے بھی دینے کے لیے آتی ہوں ویورز، کہ جو باتیں آپ کو بھول گئی ہیں اور آپ اپنی اسٹرینتھ سے پیچھے ہٹ رہے ہیں، تو میں بارہا آپ کو ایک تھپ تھپ ہی دے دوں کہ نہیں، آپ صحیح چل رہے ہیں، آپ اچھا کر رہے ہیں، آپ مثبت چل رہے ہیں، اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے. ہاں، اور اگر غلط کر رہے ہیں تو کہیں نہ کہیں میں روکنے کی کوشش کر رہی ہوں کہ کائنڈلی اس برے کام سے ہٹ جائیں اور اچھی باتوں کی طرف لوٹائیں. کیونکہ دنیا تو ویسے ہی تھوڑے عرصے کا ٹائم ہے، کھیل تماشا ہے. آخرت سب کچھ ہے. اس آخرت کی کمائی کریں، اس آخرت کے لیے کچھ جمع کریں. کچھ اچھا کوئی بھی بات، کچھ بھی اچھا ایسا جس میں سب سے پہلا قبر میں جو آپ کا سوال کیا جائے گا وہ نماز کا ہے. تو نماز پڑھتے رہیں اور اچھا اخلاق رکھیں. جو آپ سامنے والے کو کچھ دے سکتے ہیں نا، وہ پیسہ بھی اتنا ضروری نہیں ہے جتنا آپ کا اخلاق ضروری ہے. پیسہ وہ خود کما لے گا. تھینک یو سو مچ فار لسننگ می اور ویورز.